कमिश्नर नसीराबाद मोहम्मद हुसैन की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर डेरा मुराद जमाली मोहतरमा हदीबिया जमाली, तहसीलदार बाबा कोट हाजी रहमतुल्लाह खोसा की निगरानी में महकमा सेहत नजीराबाद के DHO डॉक्टर अब्दुल मन्नान लाखती, PHI मैनेजर फैसल इकबाल खोसा, FC और लाइव स्टॉक के डिप्टी डायरेक्टर अली अब्दुल्ला सासोली ने बाबा कोट पलियानी में रिलीफ कैंप लगाकर रिलीफ ऑपरेशन खुराक देने कश्तियों के जरिए सैलाब मुतासरीन को महफूज मुकामात पर निकालने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। किसी भी दुश्वारी की सूरत में तहसीलदार बाबा कोट या डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद के दफ्तर से रज्जू किया जा सकता है। इंतजामिया जराई के मुताबिक तंबो बाबा कोट सैलाब में किसी जानी नुकसान जख्मी होने की इत्तला नहीं है, जबकि फसलात घरों के नुकसानात का सर्वे रास्ते खुलने के बाद किया जाएगा। बहावलनगर डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद वसीम की ज़ेर सदारत मुहर्रमुल हराम के हवाले से खुसूसी इजलास DC ऑफिस में मुनक्कद हुआ। सैयद फरहान शाह की रिपोर्ट के मुताबिक इजलास में असिस्टेंट कमिश्नर समेत तमाम मुतालिका महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में आशूरा मुहर्रमुल हराम के हवाले से मुतालिका महकमों की तरफ से किए जाने वाले इंतजामात व तैयारियों का तफसीली जायजा लिया गया, जबकि तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स ने मुहर्रमुल हराम के हवाले से किए गए इकदामात के बारे में ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद वसीम ने कहा कि जिला भर में आशूरा मुहर्रमुल हराम को पुरअमन तरीके से मनाने के लिए हर मुमकिन हिफाजती व इंतजामी इकदामात बरोए कार लाए जा रहे हैं। उन्होंने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अब्दुल जब्बार गुज्जर और तमाम तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर समेत मुतालिका महकमा जात को मुहर्रमुल हराम के प्लान को हतमी शक्ल देने की हिदायत दी। मियांवाली डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद नवीद ने मॉडल थाना सिटी का सरप्राइज विजिट किया। दौरान विजिट थाने की बिल्डिंग, हवालात, मुहर्रर ऑफिस, नफरी की स्टेटमेंट और फ्रंट डेस्क पर ऑनलाइन रिकॉर्ड चेक किया। SHO को हिदायत की कि शहरियों के तहफ्फुज़ को हर मुमकिन यकीनी बनाएं और थाने में आने वाले साइलिन के साथ खुश इखलाकी से पेश आएं। जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाएं। अब रुक करते हैं ईसा खेल का, जहां अहले इलाका की निशानदेही पर असिस्टेंट कमिश्नर ईसा खेल चौधरी मोहम्मद जाफर का एक्शन। मियांवाली से डॉक्टर मजहर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक ईसा खेल के नवाही इलाका अडवाला पुल के पास लंपी स्किन वायरस से हलाक होने वाले जानवरों को मिट्टी में दफन कर दिया गया। शहरी मुर्दा जानवरों की वजह से बदबू फैलने से बहुत परेशान थे। शहरियों ने तहसील इंतजामिया बिलखुसूस असिस्टेंट कमिश्नर ईसा खेल और म्यूनिसिपल कमेटी कमर मिशानी इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। असिस्टेंट कमिश्नर ईसा खेल चौधरी मोहम्मद जाफर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि शहरी भी जिम्मेदारी का मुजाहिरा करते हुए गंदगी और मुर्दा जानवरों को जमीन में दफन करें, ना कि खुली जगह फेंक कर दूसरों के लिए बीमारियां और मसाइल पैदा करें। मियांवाली से लाहौर तब्दील होने पर डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद के एजाज में शानदार अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया। मियांवाली से डॉक्टर मजहर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीब से खिताब करते हुए ADC फाइनेंस एंड प्लानिंग सईद अहमद खान ने कहा कि डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने ज़िलाई तरक्याती उमूर को ज़ाती दिलचस्पी और हुकूमत के विजन के मुताबिक मुकम्मल करवाने के लिए शबाना रोज़ मेहनत की। उन्होंने कहा कि तबादले मुलाजमत का हिस्सा हैं, उनकी मोहब्बत और इखलाक हमें हमेशा याद रहेगा। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने कहा कि ज़िला मियांवाली से खूबसूरत यादें लेकर जा रहा हूं और ज़िला की आवाम की मोहब्बत हमेशा याद रहेगी। उन्होंने कहा कि अपने मुख्तसर अरसा तैनाती के दौरान तमाम उमूर शिफा तरीके से करवाने की कोशिश की है। मियांवाली मोहम्मद सब्तैन खान का गुज़िश्ता रोज़ बतौर स्पीकर मुंतखब होना और मुनहरिफ दोस्त मोहम्मद मज़ारी डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अदम इत्तेहाद की शानदार कामयाबी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक और बड़ी कामयाबी है। हालिया ज़िमनी इंतखाबात में PTI के उम्मीदवारों की शानदार कामयाबी और मुनहरिफ अरकान को क्लीन बोल्ड करने के अलावा PTI के नामज़द करदा चौधरी परवेज़ इलाही के वज़ीर आला पंजाब मुंतखब होने से साबित हो गया कि अब इमरान खान और PTI का मुकाबला करना पाकिस्तान की तमाम PDM जमातों के बस का रोग नहीं। सदर कुंदिया चश्मा प्रेस क्लब नवीद आलम खान नियाजी, सदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मलिक अमीर अकबर कलियार, जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मजहर हुसैन ने कहा कि पंजाब के सबसे बड़े सूबा में दोबारा PTI और इसकी इत्तेहादी जमात काफ लीग की हुकूमत मिलने पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत के लिए हम नेक तमन्नाओं के मुतमनी हैं और इस शानदार कामयाबी पर मुबारकबाद पेश करते हैं। उम्मीद करते हैं कि मौजूदा नई मुंतखब होने वाली हुकूमत अवामी उमंगों की भरपूर तर्जुमानी करेगी।
استقبال محرم کے حوالے سے کوہاٹ کے علاقے اسدزئی میں اتحاد بین المسلمین کی مناسبت سے کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں چاروں اضلاع کوہاٹ، ہنگو، اورکزئی اور پاڑا چنار سے جید علماء کرام اور عمائدین نے شرکت کی۔ مزید احوال جانتے ہیں ملک یاسین کی اس رپورٹ میں۔ کوہاٹ کے علاقے استرزئی پایان میں ریٹائر چیف جسٹس سید ابن علی کے آبائی حجرے میں اتحاد بین المسلمین کی مناسبت سے آغاز محرم کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں کوہاٹ، ہنگو، اورکزئی اور پاڑا چنار سے جید علماء کرام اور عمائدین علاقہ نے شرکت کی۔ اس موقع پر دونوں مکاتب فکر، اہل سنت و اہل تشیع سے تعلق رکھنے والے علماء کرام اور عمائدین علاقہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایام محرم کی تمام تر تقریبات مل جل کر عقیدت اور احترام کے ساتھ منائیں گے۔ شیعہ سنی مل کر حسینیت کے دائرے میں داخل ہو چکے ہیں باہم، اور وہی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا کی آیہ کریمہ جو ہے، اس کا عملی مصداق ہم اپنے آنکھوں سے یہاں پر دیکھ رہے ہیں۔ علماء سب نے بیک زبان ہو کر یہ پیغام دیا کہ امام حسین علیہ السلام کسی ایک فرقے کا نہیں ہے، کسی ایک مسلک کا نہیں ہے، بلکہ امام حسین علیہ السلام محسن انسانیت ہے، سب کا ہے۔ محرم الحرام کے سلسلے میں کافی میٹنگز بھی ہو چکی ہیں، یہ قومی میٹنگز تھی آخری، اور اس میں جتنے بھی فیصلے ہو چکے ہیں انتظامیہ کے ساتھ، وہ آپ نے ان کو آخری شکل دے دی ہے، اور انشاءاللہ یہ محرم الحرام دونوں سائڈوں سے اہل سنت والجماعت اور جو کمیٹی بنائی گئی تھی اس نے طے کر لی ہے سارے پروگرامات، اور انشاءاللہ بخیر و عافیت یہ اختتام ہوگا۔ اس میں ہم سب مل کے اس بات کا اعادہ کرتے ہیں، اس بات پہ متفق ہوتے ہیں کہ محرم میں امن و امان قائم رکھنا ہے، افواہوں پہ کان نہیں دھرنے، اور آپس میں مل جل کر ایام امام حسین اور ان کی شہادت کو بہترین طریقے سے ان کا غم پہ مجلس جلوس کا انعقاد کرنا ہے۔ اور ہماری بہت خوش قسمتی ہے کہ آج ہمارے ساتھ ہمارے تحصیل میئر صاحب بھی تشریف لائے، اور انہوں نے بہت اچھی باتیں کی، اور جو ہمارے مطالبے تھے انتظامیہ سے انہوں نے بھی وہی دہرائے، اور انہوں نے یہی کہا کہ انتظامیہ سے کہ وہ اپنے پرانے اور فرسودہ پروگرام اور اپنی باتوں کو چھوڑ کے آج کل کے جو حالات ہیں ان کے مطابق فیصلے کریں۔ کانفرنس میں علماء کرام اور عمائدین نے اس بات کا بھی عہد کیا کہ ایام محرم الحرام کے موقع پر قانون نافذ کرنے والے اداروں کا بھی بھرپور ساتھ دیں گے۔ تقریب کے آخر میں شیعہ علماء کرام اور سنی علماء کرام کی طرف سے قراردادیں پیش کی گئیں اور ان کو متفقہ طور پر منظور بھی کر لیا گیا۔ سوات میں ہیضے نے وبائی شکل اختیار کر دیا، سول ہسپتال مدین مریضوں سے بھر گیا، ایک بیڈ پر 2 یا 3 مریض پڑے ہیں۔ ایک طرف وقتاً فوقتاً مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے تو دوسری جانب اپر سوات کا واحد ہسپتال مدین ان تمام مریضوں کے علاج کا بوجھ برداشت کر رہا ہے۔ سول ہسپتال مدین کے ایم ایس ڈاکٹر مسعود میاں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کالام سے لے کر پیا اور تیرات تک مریضوں کے علاج مدین ہسپتال میں ہو رہا ہے۔ انہوں نے محکمہ صحت سے مزید سہولیات فراہم کرنے کی اپیل کی ہے۔ ڈاکٹر مسعود کا کہنا ہے کہ ایمرجنسی کے اوقات میں اتنے بڑے علاقے کا مریضوں کو طبی امداد تک تب ممکن ہے جب تمام سہولیات موجود ہوں۔ کنٹھ کوٹ بخشا پور تنگوانی پولیس کے اہلکاروں نے گھروں میں گھس کر لوٹ مار کرنے کے ساتھ خاتون اور نوجوان کو اغوا کیا۔ تھانے دار بخشا پور غلام قادر جتوئی، تھانے دار غلام سرور سرکی، ڈی ایس پی بخشا پور، ڈی ایس پی تنگوانی نے بلا جواز کارروائی کی۔ پولیس نے بلا جواز کارروائی میں 60 سالہ فرناز اور نوجوان حافظ محمد حسن عرف شیشو کو اغوا کر کے ساتھ گھر سے جہیز کا سامان، نقدی، طلائی زیورات لوٹے ہیں۔ پولیس نے زیادتی کی ہے، اعلیٰ حکام کارروائی کریں۔ پولیس کی زیادتیوں کے خلاف بخشا پور انڈس ہائی وے بلاک کریں گے۔ میونسپل کمیٹی کندیا کے سینیٹری ورکرز شام گئے تک سیوریج لائنیں کلیئر کرنے میں مصروف۔ مبشر کلیم گل، چیف آفیسر میونسپل کمیٹی کندیا کا شہریوں سے سینیٹری ورکروں کی حوصلہ افزائی کے لیے اپیل۔ ڈاکٹر مظہر حسین کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز چیف آفیسر میونسپل کمیٹی کندیا مبشر کلیم گل نے کہا کہ رات ہو یا دن سینیٹری ورکر اپنی ڈیوٹی نہایت ہی ایمانداری سے کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شہریوں کو بھی چاہیے کہ ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ انہوں نے مزید کہا کہ بارشوں کے موسم میں سیوریج لائنز بند ہو جاتی ہیں۔
हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम शहरियों को अपनी पूरी सर्विस फराहम करें। उन्होंने TNN से बात करते हुए कहा कि शहरियों के तमाम तर मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। जैकबाबाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाड़काना डिवीजन के सदर मीर एजाज हुसैन जखरानी और साबिका म्यूनसिपल कमेटी की चेयरमैन मीर गुलाम अब्बास जखरानी वार्ड 11 में तरक्याती काम जारी। मुख्तलिफ गलियों में टफ टाइल काम को कौंसलर दिलमुराद लाशारी की निगरानी में होने लगा। वार्ड 11 की आवाम ने शुक्रिया अदा किया। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदा जाहिद खरल से। जी बिल्कुल, बात की जाए जैकाबाद वार्ड 11 के मुख्तलिफ मोलों में टफटाल का काम तेज़ी से जारी है। मीर इजाज़ खान जखरानी, मीर गुलाम अब्बास जखरानी की कोशिश है, मुख्तलिफ टफटाल का काम जारी। हमारे साथ मोले वाले मौजूद आए हैं, उनसे जानते उनका क्या कहना है इस हवाले से। सर आप ये बताएं तो मुख्तलिफ मोलों में जो टफटाल का काम जारी है, कौन करा रहा है टफटाल का काम, कैसे देख रहे हो, क्या कहना है इस हवाले से? हम नहायत ही शुक्रगुजार हैं सर कौंसलर दिलमुराद साहब के वार्ड 11 में जिन्होंने टफटाल का काम शुरू करवाया। पहले भी बहुत सारे ऐसे आए थे कौंसलर जिन्होंने काम कुछ भी नहीं करवाए। ये वाहिद माशाल्लाह से कौंसलर साहब है दिलमुराद वार्ड 11 के, जिन्होंने काम करवाया। हर वक्त मना जब भी 24 घंटे जब भी बुलाया जाए, जब भी हम फ़ोन करते हैं या कुछ भी ऐसे मसलों मसाइल के लिए, ये हमेशा हमारे पास हाज़िर होते हैं। ठीक है सर, आप ये बताएं पहले कितने बार यहाँ पर कौंसलर जीत के काम नहीं कराया था, ये वार्ड 11 में कौन काम कराया, कितनी कोशिश की? बहुत सारे कौंसलर आए, उन्होंने काम कुछ भी नहीं करवाया। ये वाहिद दिलमुराद साहब हैं जो वार्ड नंबर 11 के कौंसलर है, जिसने यहाँ पे बहुत सारे काम करवाए हैं, गरीबों की मदद की है, बहुत सारी काम करवाए हैं। अभी हमारे मोहल्ले में टफ टाइल का काम शुरू है, इंशाल्लाह ताला लाइटों का भी काम शुरू होगा 2-3 दिनों में। शुक्रिया। जैसे कि आपने मोलेवासी की बात सुनी, उन्होंने कहना है कि दिलमुराद लाशारी वार्ड नंबर 11 के कौंसलर थे, जिसने बर वक्त ही मीर इजाज़ खान जखरानी, मीर गुलाम अब्बास खान जखरानी से कोशिश करके मुख्तलिफ मोलों में टफटाल का काम जारी है। जी भक्कर तहसील मनकीरा में अफसोसनाक और लर्जा खेज वारदात। ज़मीन के तनाज़े पर मुस्लह शख्स ने फायरिंग करके 2 सगे भाइयों समेत 3 अफराद को मौत के घाट उतार दिया। मजीद जानते हैं भक्कर से महर शाहिद इकबाल की इस रिपोर्ट में। बखर तहसील मनकेरा में 13 कत्ल की लर्जा खेज वारदात। एक शख्स ने मनकेरा के असगर चौक में 2 भाइयों समेत 3 अफराद को गोलियों से छलनी कर दिया। गोलियां लगने वाले तीनों अफराद मौके पर ही जाँ बहक हो गए। DPO बखर सैयद अली रजा भारी नफरी के हमरा जाए वकुआ पर पहुंच गए। टीमें तश्कील देकर मुलजिम को असला समेत गिरफ्तार कर लिया गया। वाक़यात के मुताबिक असगर चौक पर जावेद नामी शख्स ने 3 अफराद को गोलियों से छलनी कर दिया। मरने वालों में मोहम्मद खान और मता हुसैन सगे भाई, जबकि तीसरा कालू खान कज़न है। लवाकिन के मुताबिक देरीना दुश्मनी चली आ रही थी। कातिल और मरने वाले आपस में करीबी रिश्तेदार हैं। तीनों नाशों को THQ अस्पताल मनकेरा मुंतकिल करने के बाद पोस्टमार्टम के लिए DHQ अस्पताल बखर मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने कातिल को आला कत्ल समेत टीमें तश्कील देकर गिरफ्तार कर लिया गया है। जाए वकुआ पर पुलिस और एलिट फोर्स तैनात कर दी गई है। पुलिस का गश्त भी जारी। 3 अफराद के कातिल जवेद खयारा समेत 5 अफराद के खिलाफ कत्ल के दफ़ा 302 के तहत मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया। कैमरामैन टीम के साथ महर शाहिद इकबाल, बखर। हाईवे रोड हेड सुलेमानकी के करीब 2 मोटरसाइकिलों के दरमियान तसादुम के नतीजे में गुलाम नबी मौके पर ही जाँ बहक हो गया, जबकि 3 शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों में मुमताज़ बीबी उम्र 34 साल, हाफिज नसीर, जुलेखा बीबी उम्र 40 जो शदीद जख्मी हो गए, जिनको रेस्क्यू टीम ने मौके पर पहुंचकर तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल बहावल नगर मुंतकिल कर दिया और डेड बॉडी रूरल हेल्थ सेंटर मैकलोडगंज शिफ्ट कर दी। समाजी तंजीम साउथ एशिया पार्टनरशिप पाकिस्तान के प्रोग्राम जज्बा के तहत ननकाना साहब में पीपल असम्बली का इनेकाद किया गया, जिसकी सदारत प्रोग्राम की डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर राय रुबीना आसिफ खरल ने की। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन ने कहा कि ख़वातीन की सियासी अमल में मौसर शमूलियत यकीनी बनाने के लिए तमाम सियासी जमातें ख़वातीन के लिए मखसूस नशिस्तों की तकसीम में मेरिट और इंतखाबात में
33% खवातीन को पार्टी टिकट्स फराहमी यकीनी बनाएं। मखसूस नशिस्तों और पार्टी टिकट्स के मामले में मुतवस्सित तबके, अक़लियती बरादरी और माजूर खवातीन और ख्वाजा सिराओं को भी मलहूस खातिर रखा जाए ताकि वो असम्बली के फ्लोर पर अपने मसाइल बेहतर अंदाज में पेश कर सकें। उन्होंने कहा कि सियासी जमातों को चाहिए कि वो अपनी जमात के शोबा खवातीन को मजबूत करें और मुतवस्सित तबकात की खिदमात को भी खवातीन को भी सियासी अमल में शमूलियत की हौसला अफजाई करें और इंतखाबी अमल का हिस्सा बनने के लिए उनकी माली मावनत भी करें। सियासी जमातों की खवातीन, अहदेदारान, सियासी व समाजी रहनुमाओं और शुरा ने चार्टर ऑफ डिमांड पर दस्तखत भी किए जिन पर मुतवस्सित तबकात और अक़लियती बरादरी की खवातीन और ख्वाजा सिराओं की सियासी अमल में शमूलियत और पार्टी टिकट्स के हवाले से मुतालबात दर्ज थे। मियांवाली पुलिस की जानिब से संडे चर्च तकरीबात में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। मजीद जानते हैं डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मियांवाली मोहम्मद नवीद की खुसूसी हिदायत पर ज़िला पुलिस की जानिब से संडे चर्च तकरीबात के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए। ज़िला भर के चर्चिस के लिए पुलिस अफसरान व एहलकारान सिक्योरिटी ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। पुलिस के साथ साथ वॉलंटियर्स और प्राइवेट रज़ाकार भी सिक्योरिटी ड्यूटी में मावनत के लिए पुलिस की मदद कर रहे हैं। मसीही इबादत गाहों की हिफाजत के लिए वॉक थ्रू गेट्स और CCTV कैमरों के जरिए निगरानी भी की जा रही है। मसीही भाइयों को अपने मजहबी तकरीबात के दौरान पुरअमन माहौल फराहम करना पुलिस का फर्ज है। स्पीकर पंजाब असम्बली सरदार मोहम्मद सब्तैन खान की कामयाबी पर पंजाब असम्बली स्पीकर चैम्बर में साबिक सदर पिपला बार मलिक जवाद मजहर धून और साबिक चेयरमैन UC हरनोली मलिक मुमताज़ असड़ और दीगर दोस्त व अहबाब की मुलाकात। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा TNN डॉक्टर मजहर हुसैन से। जी मजहर, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, स्पीकर पंजाब असम्बली मोहम्मद सब्तैन खान की कामयाबी पर पंजाब असम्बली स्पीकर चैम्बर में साबिक सदर पिपला बार मलिक जवाद मजहर धून, एडवोकेट हाई कोर्ट, साबिक चेयरमैन UC हरनोली मलिक मुमताज़ असड़ और दीगर दोस्त अहबाब की मुलाकात। और स्पीकर पंजाब असम्बली मुंतखब होने पर मुबारकबाद। मलिक जवाद मजहर धून, एडवोकेट हाई कोर्ट और साबिक चेयरमैन मलिक मुमताज़ अहमद असड़ ने स्पीकर पंजाब असम्बली मोहम्मद सब्तैन खान को फूलों के गुलदस्ते पेश किए और शानदार कामयाबी पर मुबारकबाद पेश की। इस मौका पर बैरिस्टर अली अकबर खान और दीगर दोस्त अहबाब भी मौजूद थे। स्पीकर पंजाब असम्बली मोहम्मद सब्तैन खान ने सब दोस्त अहबाब का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का मुझे बतौर स्पीकर नामज़द करना और पंजाब असम्बली से स्पीकर मुंतखब कराना मियांवाली के अवाम से मोहब्बत का मुँह बोलता सबूत है। तमाम दोस्त अहबाब की तरफ से मुबारकबाद कबूल करते हुए उनका शुक्रिया अदा किया। कैमरा टीम के साथ डॉक्टर मजहर हुसैन, TNN न्यूज़ मियांवाली। रुझान में रोड कोहियों के सैलाबी रेलों के बाइस लोगों को फिर से सैलाब ज़दा कर दिया। मुतादिद मुवाज़ात में सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र बस्तियाँ, घर, फसलात सबकी सब पानी में बह गईं। रास्ते मुनक़ता होने से बस्ती गया मिल, बस्ती सफदराबाद, जोइयाँ बस्ती सैलाब समेत मुतादिद इलाकों में लोग, बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का शिकार होने लगे हैं। खाना ना पानी, मुतासरीन गंदा सैलाबी पानी पीने पर मजबूर हो चुके हैं। गैस्ट्रो समेत दीगर बीमारियाँ भी फैलने लगी हैं। डिप्टी कमिश्नर राजनपुर ने ज़िला भर में सैलाब से मुतासरा इलाकों को आफत ज़दा करार देने के लिए पंजाब हुकूमत को ख़त अरसाल कर दिया, जबकि इंतज़ामिया मुतासरीन की मदद के लिए महदूद वसाइल में रिलीफ के काम जारी रखे हुए हैं। डेरा मुराद जमाली में नए मंजूर होने वाले तरक्याती मंसूबे करप्शन की नज़र होने लगे हैं। डबल मस्जिद रोड, रेलवे फाटक रोड, कौमी शाहरा से मिलाने वाली अहम लिंक रोड की तामीर के काम में मुकामी ठेकेदार की करप्शन के बाइस नाकिस मटेरियल इस्तेमाल किया गया। महकमा B&R नसीराबाद का भी अहम किरदार शामिल। करोड़ों रुपए लागत से मंसूबे में एक माह के अंदर रोड टूट फूट पर शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। कंठकोट करमपुर के मुतासरा अहले खाना कुदरतुल्ला मीरानी, उस्ताद फरीद मीरानी व दीगर ने कंठकोट प्रेस क्लब पहुंचकर मुकदमे में मतलूब मुल्जिमान की गिरफ्तारी और इंसाफ फराहम करने के लिए एहतिजाजी मुजाहरा किया। इस मौके पर मुतासरीन ने कहा कि कुछ रोज़ कबल करमपुर के गांव वाहिद बख्श बजारानी में मामूली बात पर मीरानी मुस्लिम अफराद ने हमला करके फायरिंग की, जिसके नतीजे में 7 साला मोहम्मद बाकिर, पहलवान मोहम्मद ईसा और फरमान मीरानी शदीद जख्मी हो गए। दोनों टांगों से महरूम हैं। मुकदमात करमपुर थाने दर्ज किया गया। मुकदमे में 6 नामजद मुल्जिमान नियाज मीरानी, अरशद मीरानी, वारिस मीरानी, अब्दुल लतीफ़ मीरानी, मंसूर मीरानी और अथर मीरानी समेत 3 नामालूम हैं, मगर पुलिस उन्हें ताहाल तक गिरफ्तार ना कर सकी है। उन्होंने इंसाफ के लिए आला अदलिया
IG سندھ DIG لاڑکانہ اور SSP کشمور سے ملزمان کی گرفتاری اور انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا، بصورت دیگر احتجاجی مظاہرات جاری رکھیں گے۔ منچن آباد میں حالیہ بارشوں سے سٹی کے بازار اور گلیاں ندی نالوں میں تبدیل، پہری بارش کا پانی ابھی تک نہ نکالا جا سکا، اہل علاقہ کی مشکلات میں مزید اضافہ ہونے لگا۔ اس وقت ہمارے نمائندے احمد یار کھوکھر ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں۔ جی احمد یار کھوکھر، آگاہ کیجیے گا۔ جی شکریہ، میں اس وقت موجود ہوں منچن آباد طارق کالونی شرقی میں، جہاں بارش کا پانی عرصہ دراز سے کھڑا ہے، لوگوں کی بنیادیں متاثر ہو رہی ہیں، مچھر کی جو پیداوار میں اضافہ ہو رہا ہے اور تعفن پھیل رہا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ جی بتائیے گا کہ یہ کتنے دن سے پانی کھڑا ہے اور انتظامیہ نے اس میں کوئی نوٹس نہیں لیا؟ اصل میں یہ جگہ جو ہے نا گہری ہونے کی وجہ سے یہاں پر پانی جو ہے وہ کافی دن تک جو ہے وہ کھڑا رہتا ہے۔ یہ جیسے ہی بارشوں کا سپیل شروع ہوا تھا تو یہ بارش کا پانی جو ہے یہاں پہ کھڑا ہونا شروع ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیواروں کی جو بنیادیں ہیں ان کو بھی پانی لگا ہوا ہے، اور وہاں پر جتنے بھی گھر ہیں سب کی بنیادیں جو ہے وہ اس میں ڈوب چکی ہیں، جس کی وجہ سے گھروں کو جو ہے وہ کافی سارا نقصان ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر پانی کی رنگت ابھی دیکھیں، کل بارش ہوئی ہے، یہ سبز مائل ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، تو اس سے ساتھ ساتھ یہاں پہ مچھروں کی پیدائش میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اب جیسے جیسے یہ پانی یہاں پہ کھڑا رہے گا نا، اس نے جو ہے وہ سمیل دینا شروع کر دینی ہے۔ آپ کو دکھا سکتا ہے کیمرہ مین، یہاں پر دیکھیے روڈ کے اوپر جو ہے نا پانی کھڑا ہے، یہاں پر موٹر سائیکل جو ہے وہ اس میں سے گزر کے یہاں سے آ سکتا ہے، ادروائز وہ نہیں گزر سکتا۔ اس کے علاوہ یہاں پر بھی دوسری سائڈ پر بھی پانی کھڑا ہوا ہے، تو یہاں پر سے گزرنا جو ہے وہ کسی بھی ایک عام بندے کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے، خاص کر یہاں سے نماز کے لیے گزرنا جو ہے وہ بہت مشکل ہوتا ہے۔ یہ تو دن کے مناظر ہیں، اگر رات کے وقت یہاں سے گزرنا پڑ جائے تو وہ بہت ہی مشکل کام ہو جاتا ہے۔ تو میری انتظامیہ سے یہی گزارش ہے کہ جو بھی اعلیٰ حکام ہے وہ اس کے روک تھام کے لیے کچھ نہ کچھ کرے۔ اگر یہ سڑک بہترین طریقے سے بن جائے، کوئی ایسا سورس بن جائے جس سے پانی کی نکاسی ہو سکے اور اس جگہ پہ پانی جو ہے وہ نہ کھڑا ہو اور نہ ہی اس جگہ پہ کھڑا ہو، جس سے جو ہے وہ ہمارا جو ہے وہ ان مسائل سے ہم بچ سکتے ہیں۔ جی شہری کہہ رہے تھے کہ پانی کھڑا ہونے سے بنیادیں متاثر ہو رہی ہیں، مچھر کی پیداوار میں اضافہ ہو رہا ہے اور بیماریوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور نمازی حضرات بھی بڑی مشکل پیش آ رہی ہے، تو اعلیٰ حکام سے جلد از جلد نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ہارون آباد کے مین فورا چوک میں دکانداروں اور تاجر برادری کا بجلی کے بلوں میں لگائے جانے والے ٹیکسز کے خلاف احتجاج کیا گیا اور احتجاجاً بجلی کے بل بھی پھاڑ دیے گئے۔ مظاہرین نے بینرز اٹھا کر امپورٹڈ حکومت نامنظور کے نعرے بھی لگائے۔ حکومت فوری طور پر بجلی کے بلوں میں لگایا جانے والا ٹیکس ختم کرے، اگر ٹیکس ختم نہ کیا گیا تو روڈ بند کر کے ملک گیر احتجاج کریں گے۔ مظاہرین نے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی سے مطالبہ کیا کہ ان کا فوری طور پر نوٹس لیں اور اس ظالمانہ ٹیکس سے ہماری جان چھڑوائیں۔ جہانیہ شہر اور گرد و نواح علاقوں میں موسلادھار بارش، گہرے بادل اور کالی گھٹاؤں نے آخر اپنا رنگ دکھایا اور جم کے برسے۔ شدید بارش سے بیشتر نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، بجلی کا نظام درہم برہم، بیشتر فیڈر ٹرپ کر گئے، سڑکوں پر کھڑا پانی ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگا۔ بارش سے موسم تو خوشگوار ہو گیا، لیکن غریب مزدور طبقہ کے لیے بارشیں کسی زحمت سے کم نہیں۔ شدید بارش کی وجہ سے ٹریفک کا نظام مفلوج ہو کر رہ گیا۔ اورکزئی وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی و عوامی امور و صدر پاکستان مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا انجینئر امیر مقام نے کہا ہے کہ اب پوری قوم کا مطالبہ ہے کہ فوراً فنڈنگ کیس کا فیصلہ جلد سنایا جائے تاکہ اصل چور ڈاکو کا پتہ لگ سکے۔ ضلع اورکزئی میں وہ ایک بڑے اجتماع سے خطاب کر رہے تھے جس میں پیپلز پارٹی کے سابقہ امیدوار شعبان علی نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی۔ مزید جانتے ہیں ملک یاسین کی اس رپورٹ میں۔ ضلع اورکزئی سترسام میں وزیر اعظم کے مشیر پاکستان مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا کے صوبائی صدر انجینئر امیر مقام پاکستان نے پیپلز پارٹی کی اہم وکٹ اڑا دی۔ سابقہ امیدوار پیپلز پارٹی شعبان علی نے اپنے سینکڑوں ساتھیوں سمیت پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی اور پاکستان مسلم لیگ پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا اور اپنے خطاب میں کہا کہ میں نے ماضی میں بھی ملک اور عوام کی خدمت کی اور آئندہ بھی ملک اور عوام کی خدمت کرتا رہوں گا اور آگے بھی خدمات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ انہوں نے عوام کو یقین دلایا کہ ان کے مسائل اب مزید اچھے طریقے سے حل ہوں گے، کیونکہ مسلم لیگ نون ہی واحد جماعت ہے جو عوام کے مسائل حل کر سکتی ہے اور حل کرنے کا تجربہ رکھتی ہے۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انجینئر امیر مقام نے شعبان علی کو خوش آمدید کہا اور کہا کہ
شابان علی اور اس کے ساتھیوں سمیت ضلع اور اگزئی کی عوام نے جو اعتماد ہم پر کیا ہے، ہم اس پر پورا اترنے کی کوشش کریں گے اور ضلع اور اگزئی کی عوام کو جو ضلع اور اگزئی کی عوام مشکلات کا شکار ہے ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا، دیکھ لے تو تربوز سے مختلف نہیں، کہتے ایک بات ہے اور کرتا دوسرا۔ اس کی جو فارن فنڈنگ کیس ہے، اس میں جو ارب روپے اس نے بیرونی دنیا سے لیے، اور ابھی آپ نے ماشاءاللہ آپ سارے لوگ لکھ کے پڑے ہوئے اور بیرونی دنیا میں مزدوری کر کے ہر جگہ آپ کو علم ہے۔ تعلیم کے حوالے سے اور پانی کے حوالے سے جو مشکلات علاقہ عوام نے بیان کی، اس پر انجینئر امیر مقام نے کہا کہ ان کے مسائل فوری طور پر حل کیے جائیں گے۔ اس موقع پر عوام کی بڑی تعداد موجود تھی۔ انہوں نے امیر مقام کو خوش آمدید کہا اور ہار پہنائے اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی۔ اب مسلم لیگ نون ضلع اور اگزئی میں اپنی انٹری کر لی ہے۔ امید ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو، عمران خان کے بعد اب ضلع اور اگزئی میں بھی پاکستان مسلم لیگ نون کا چم بلند ہوگا۔ کیمرہ مین عبد المالک کے ساتھ ملک یاسین، TNN نیوز کوہاٹ۔ یزمان چک ترپن ڈی بی بستی سنگیڑا والی میں افسوسناک واقعہ، سوکر مائنر کے قریب جوہڑ میں 3 بچیاں گر گئیں۔ تفصیل کے مطابق گرنے والی 3 بچیوں میں سے 2 کو بچا لیا گیا، جبکہ 5 سالہ بچی ایمن موقع پر جاں بحق ہو گئی۔ بچنے والوں میں سے ایک 6 سالہ بچی اقصیٰ کو تشویشناک حالت میں BEH بہاولپور ریفر کر دیا گیا۔ ریسکیو 1122 نے بر وقت امدادی کارروائی کرتے ہوئے ہسپتال منتقل کیا۔